यीशु ने शिफा आपकी बात तेरे मारे सभी बुलंद आवाज से फिर तेरे फूल बहाने से तेरे फूल बहाने से मुझको मिली मुझको तेरे मारे से यीशु ने शिफा पाई तेरे से सब कहेंगे बेटे भी कहेंगे तो खामोश में तेरे से मेरी तुझको कोई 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 चारा करे तुझसा नहीं कोई चारा करे तुझसा नहीं तुम का सागर हो तुम
हालेलुया हालेलुया। अपनी जगह पर तशरीफ रखें, के साथ बैठेंगे। किस ने शफा पाई है खुदा यीशु मसीह के मार खाने से? हम सब ने शफा पाई है उसके मार खाने से। तूने अपनी जान दे के मेरी जिंदगी बचाई है। उसने जरूर है कि अपना वादा भी उसने पूरा कर दिया है। खुदा बाप का शुक्र अदा करते ये सारी बातें साथ कलमात के अंदर आपको मिल जाएगी। जब आप साथ कलमात सुनते हैं तो उसमें लिखा हुआ है उसके खून बहाए जाने से हमने रिहाई पाई है, निजात पाई है उसके पाक खून से। खुदा बाप का शुक्र अदा करते हैं। मेरी जो बात है खुदा के कादर के साथ मिलकर आपके गीत हम गाने वाले होंगे। कोई भी गीत या जो भी वो गाना चाहते हैं उसके साथ मिलकर गाएंगे। के बाद खुदावंद की सताइश में हम गाते हुए गीतों की जो किताब है उसमें से गीत नंबर 100 गीत नंबर 100 जो है वो खुदावंद की तारीफ में हम गाएंगे। और गीत के खास विषय है जान मैंने अपनी दी खोल दिया पेशवा। पुरानी राग में भी और नई राग में भी है, तो इसको मैं नई राग में जो है वो आपके सामने पेश करूंगा, गाऊंगा। जान मैंने अपनी दी खोल दिया पेशवा के पाए जिंदगी
موت سے ہو رہا یہ جان یوں دی تجھے کیا دیکھا تجھے کیا دیکھا تجھے جان میں اپنی دی کون دیا کہ پائے زندگی اور موت سے ہو رہا یہ جان یوں دی تجھے کیا دیکھا تجھے کیا دیکھا تجھے جان میں اپنی میں چھوڑ کر خاصرا زمین پر آیا تھا میں چھوڑ کر خاصرا زمین پر آیا تھا ہوا غریب تنہا اور دکھ اٹھایا تھا ہوا غریب تنہا اور دکھ اٹھایا تھا کیوں میں نے چھوڑا سب کیا چھوڑتا ہے تو اب کیا چھوڑتا ہے تو اب جان میں اپنی دی مصیبت بے بیان میں نے گوارا کی مصیبت بے بیان میں نے گوارا کی کہ بچے تیری جان تو کہ بچے تیری جان تو پائے مخلصی کیوں دکھ میں میں رہا کیا تو نے کچھ کہا کیا تو نے کچھ کہا جان میں نے اپنی دی میں لایا ہوں نجات اور معافی کائنات میں لایا ہوں نجات اور معافی کائنات میں لایا بے حیات اور صلح یہ سب کچھ لایا ہے تو کیا لایا ہے
अब तू क्या लाया है जान मैंने अपनी दी खून दिया रेशा के मारे जिंदगी और मौत से हो रहा ये जान क्यों दी तुझे प्यार का तू मुझे प्यार का तू मुझे प्यार का तू मुझे। हालेलुया हालेलुया। एक जोरदार ताड़ी बजाएंगे अपनी यीशु के लिए। खुदा बाप का धन्यवाद करते हैं। गा रहे थे हम खुदा के खादम के साथ मिलकर, लिखा है क्या तू छोड़ता है अब सब कुछ, खुद ही का इनकार अपने दिल में करने की जरूरत है। खुदा यीशु मसीह से जब जा रहे थे तो किसी ने कहा क्या कुरान मुझे इजाजत दे कि पहले मैं अपने मुर्दे को दफना के आऊं। खुदा यीशु मसीह ने क्या कहा था? मुर्दों को मुर्दे ही दफनाएंगे, तू छोड़ दे तो अब सब कुछ, दूसरा मेरे पीछे आ जा। मुर्दे को ही नहीं, उन्होंने क्या क्या मुर्दे उनका मुर्दे ही दफना के तू छोड़ दे तो मेरे पीछे आ जा। हमें अपनी खुदी का इनकार करने की जरूरत है। खुदा बाप का शुक्र अदा करते हैं। हम अपने पैरों पे खड़े होंगे और खुदा के खादम के लिए हम दुआ करेंगे, कलाम के लिए हम दुआ करेंगे और उसी दौरान अपने दिलों को भी हम याद करने वाले होंगे। और मेरी दरख्वास्त है कि भाइयों में से ये दुआ हम करेंगे, आज़ादी होगी, कोई भी दुआ में मदद रहनुमाई कर सकता है और भाइयों के साथ मिलकर हम दुआ करेंगे। दुआया रूम में रहते हैं, दुआया कोर्स या वो खुदा के खादम के साथ मिलकर रहेंगे। अपने सरों को झुकाएं, अपनी आंखें बंद करें और हम दुआ करने वाले हैं। Praise the Lord. Hallelujah. बहस जिंदगी इख्तियार करेगा क्योंकि अब वक्त है कि शहंशाहों का शहंशाह, राजाओं का राजा अपने कलाम को हमारे दरमियान में नाज़िल करने को है। हालेलुया। भाई जावेद के साथ रहकर हम ये दुआ करेंगे। जाएगा जिंदा खुदा विश्व का अपनी तमाम जिस्मानी वाणी तेरे सामने रखते हैं, अपनी तमाम अपनी तमाम जिस्मानी वाणी दुख तकलीफ बीमारियां तेरे सामने रखते हैं। इस तो पर और इसी की शिफा का मतलब इत्मीनान और तसल्ली का साथ तेरा शुक्र तेरी जात को खुदा खुदा मेरे खुले फाटकों के लिए नहायत तेरी शुक्रगुजार, मेरे पाक करने होने की नहायत तेरी शुक्रगुजार। हम तो सुना के लिए दुआ के लिए मेरे पाक का आप जो बताता है वो हमारे बेकार से मेरे पाक का आज का जो पाक हुआ पढ़ा जाए, सुना जाए, समझा जाए, हमारे बेकार से मेरे पाक का दुआ कर तुम तेरी खातिर की जो आज हमको अपने पाक हुआ सिखाने के मेरे पाक करता हूँ। इनको छोड़ो पसंद ताकि ये ताजगी
तंदुरुस्ती का सिर्फ तेरे नाम के शुक्रगुजार भी दुनिया को बता सके कि खुदा आज से मेरे को एक के साथ एक को छू हो सका ताकि ये ताजगी पाए तंदुरुस्ती पाए सेहत पाए तेरे नाम को बता सके हमारी पूजा उसको उनका ये दुआ हम बेटी अपने खुदा मांगते हो पाए हमें आंखें बंद रहेंगी, इसी तरह अपने पैरों पे हम खड़े रहेंगे और खुदा के साथ मिलकर हम दुआइयाँ रूम में रहते दुआइयाँ कोर्स उनके साथ मिलकर हम गाने वाले होंगे। जाने दो जाने दो जाने दो प्रभु यीशु के पास जाने दो, दुनिया वालों ना रोको मुझे, दुनिया वालों ना रोको मुझे, हाल दिल का सुनाने दो, प्रभु यीशु के पास जाने दो, दुनिया वालों ना रोको मुझे, दुनिया वालों ना रोको मुझे, हाल दिल का सुनाने दो, प्रभु यीशु के पास जाने दो, मेरे यीशु के पास जाने दो। खुदावा का शुक्र अदा करता हूँ आपकी सारी जिंदगियों के लिए, और मेरी दरख्वास्त है खुदा के कादिर के साथ मिलकर हम वो कलाम को सीखने और सुनने वाले सब अपनी अपनी जगह पर तशरीफ रखेंगे और जोरदार ताली बजाएंगे खुदा के खादम के लिए, अपने यीशु के लिए बजाएंगे जोरदार ताली खुदा के खादम के लिए। मैं दावा देता हूँ खुदा के खादम से तुमसे कलाम हम सुनने और सीखने वाले हों। खुदावंद यीशु मसीह के पाक अज़ली अबदी और जलाली नाम में आप सबको सलाम। आज थोड़ी देर के लिए मैं और आप अपनी ज़िंदगियों को खुदा के कलाम के लिए तैयार करें, ताकि खुदावंद हमारा जिंदा खुदा आज अपने कलाम अक़दस के वसीला से ना सिर्फ मेरी ज़िंदगी के साथ बल्कि आपकी ज़िंदगी के साथ भी बात करने वाला, जिनके पास खुदावंद का कलाम अक़दस मौजूद है वो मेरे साथ निकाल सकते हैं। लूका की अंजील उसका 12वां बाब और उसकी 56 आयत जो है वहाँ से हम स्टार्ट करेंगे और इसकी 2 आयतें हम पढ़ेंगे, 54, 55 और 56 3 आयतें। कोई भी खुदा के कलाम अक़दस को पढ़ने में मदद कर सकता है। फिर उसने लोगों से भी कहा कि जब बादल को पश्चिम से उठते हुए देखते हो तो फौरन कहते हो कि मींह बरसेगा और ऐसा ही होता है। और जब तुम मालूम करते हो कि दखना चल रही है तो कहते हो कि लू चलेगी और ऐसा ही होता है। हाँ जी, आखिरी आयत भी पढ़ दें। एरियाकारो जमीन और आसमान की सूरत में तो इम्तियाज करना तुम्हें आता है, लेकिन इस जमाना की बाबत इम्तियाज करना क्यों नहीं आता। खुदावंद के कलाम अक़दस के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो।
عزیزو آج تھوڑی دیر کے لیے خدا کی کلام اقدس پر ہم غور کرتے ہوئے خدا کی کلام اقدس کی ان باتوں کو جو آج میں نے اور آپ نے خدا کے مقدس کلام میں سے پڑھی ہیں، تاکہ آج خداوند میرا اور آپ کا زندہ خداوند ہمارا خدا اپنے کلام اقدس کے وسیلہ سے میری اور آپ کی زندگی سے ہم کلام ہو سکے، میری اور آپ کی زندگی سے بات کرنے والا ہو۔ خدا کے کلام اقدس میں ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند ہمارا زندہ خدا انسان اور اس کی زندگی کے بارے میں جب خداوند بات کرتا ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ انسان بہت ساری چیزوں میں جو ہے وہ سمجھدار ہے، وقت کے آنے سے پہلے اس وقت کو بھانپ لیتا ہے یا جان لیتا ہے اور بتا بھی دیتا ہے۔ موسم جس طرح ہمیں پتا ہے کہ یہ سردیوں کے موسم چل رہے ہیں اور اس کے بعد جیسے ہی موسم تبدیل ہوگا تو آٹومیٹیکلی ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ اب کس کا موسم شروع ہو جائے گا جی؟ گرمی کا موسم شروع ہو جائے گا۔ تو خدا کے کلام اقدس میں بڑی خوبصورت بات ہے کہ ہم ہر ایک وقت کے امتیاز کو تو بڑے اچھے طریقے سے جانتے ہیں، موسموں کی تبدیلی کو تو بڑی دور سے سمجھ لیتے اور بھانپ لیتے ہیں، لیکن جس دور میں جس وقت میں اور آپ اپنی زندگی بسر کر رہے ہیں ہم اس کے بارے میں فکر مند اور پریشان نہیں ہیں۔ خدا کی کلام اقدس میں وقت کے بارے میں کیا لکھا ہے جی؟ وقت کو کیسا جاننا ہے؟ لکھا ہے وقت کو غنیمت جانو کیونکہ دن کیسے ہیں جی؟ خدا ان کا کلام کہتا ہے کہ ہمیں اے ریاکارو زمین اور آسمان کی صورت میں تو امتیاز کرنا تمہیں آتا ہے، بڑی آسانی سے ہم ان چیزوں کو بھانپ لیتے ہیں، ہمیں پتا ہے، لیکن لکھا ہے لیکن اس زمانہ کی بابت امتیاز کرنا کیوں نہیں آتا؟ خدا کے کلام اقدس کے مطابق عزیزو آج میں اور آپ جس دور میں جس زمانہ میں اپنی زندگی بسر کر رہے ہیں اور خدا کے کلام اقدس کے مطابق یہ زمانہ اچھا نہیں ہوگا آگے کتنا بھی آگے کو وقت چل رہا ہے، جیسے جیسے ہمارا وقت بڑھ رہا ہے، جیسے جیسے ہماری عمریں بڑھ رہی ہیں، جیسے جیسے دور آگے جاتا جا رہا ہے، تو خداوند یسوع المسیح نے بھی اپنی زبان مبارک سے کہا تھا کہ دیکھو میں جلد آنے والا ہوں اور ہر ایک کے کام کے موافق دینے کے لیے اجر کس کے پاس ہے جی؟ میرے پاس ہے۔ خدا کی کلام اقدس کے مطابق عزیزوں میں اور آپ آج ہم ہر ایک بات کا اندازہ اور امتیاز کرنے میں تو بڑے ماہر ہو گئے ہیں، ہم دور سے کوئی چیز دیکھ لیں تو سمجھ جاتے ہیں کہ یہاں پر کیا ہو رہا ہے یا کیا ہونے والا ہے، لیکن خدا کا کلام ہمیں خدا ان کے کلام اقدس کے مطابق بڑی دیر سے ہماری زندگیوں میں ہمیں تیار دیکھنا چاہتا ہے، ہمیں وقت کے لحاظ سے چاہتا ہے کہ ہم اپنی زندگیوں پر غور کرنے والے، کلام حق کی پہچان تک پہنچنے والے، خدا کے قد کی پہچان تک پہنچ جانے والے ہوں، لیکن آج بھی خدا کے کلام اقدس کے مطابق جس طرح بچہ دودھ کا کیا ہے؟ ہاں جی، جس طرح بچہ دودھ کا محتاج ہے، جس طرح بچے کو بڑھنے کے لیے دودھ کی ضرورت ہے، اج بھی اسی دودھ دی تلاش دے وچ لگے ہوئے ہیں۔ خدا کا کلام تے کہتا ہے کہ وقت کے لحاظ سے تمہیں کیا ہونا چاہیے تھا جی؟ وقت کے لحاظ سے پتہ نہیں کتنی دیر سے میں اور آپ خدا کا کلام پڑھے اور کتنی بار ہم سنتے چلے آ رہے ہیں، کتنی دیر سے ہم خدا کے کلام اقدس کو سن رہے ہیں، لیکن اس سے حقیقی طور پر صرف سن لینے سے کچھ نہیں ہے، اسے جب تک میں اور آپ عملاً اپنی زندگی میں نہیں آنے دیتے، اپنی زندگی میں نہیں بسنے دیں گے، تو یہ میری اور آپ کی خاطر صرف
سننے کی حد تک کیا ہے رہ جائے گا۔ خدا ان کے کلام اقدس میں بڑی خوبصورت بات لکھی ہے کہ سننے سے کیا پیدا ہوتا ہے جی؟ میں یہ نہیں کہتا کہ ہمیں کلام سننا نہیں چاہیے، خدا ان کے کلام اقدس میں لکھا ہے کہ سننے سے ایمان پیدا ہوتا ہے، اور سننا مسیح کے کلام سے۔ جب ہم خدا کے کلام اقدس کی حقیقت کو سمجھتے ہیں، جب ہم خدا کے کلام اقدس کی حقیقت کو سنتے ہیں، تو ہی یہ ہمارے بندنوں سے ہمیں آزاد کر سکتا ہے۔ خدا کے کلام اقدس میں لکھا ہے کہ جب تم سچائی کو کیا کر لو گے؟ جان لو گے۔ جب تم سچائی کو جان لو گے، جب تم سچائی کو اپنی زندگی میں لے لو گے، تو سچائی ہی تم کو کیا کرے گی؟ تو آج عزیزو خدا کے کلام اقدس کے مطابق ہم آ رہے ہیں، ہم خدا کی حضوری میں آتے اور جاتے تو ہیں، لیکن پتہ نہیں ہے کہ خدا کے کلام اقدس کے مطابق ہم ہر ایک بات میں امتیاز کرنا تو سیکھ گئے ہیں، زمانوں میں امتیاز کرنا سیکھ گئے ہیں۔ ایون کے لکھا ہے کہ زمین اور آسمان کی صورت میں امتیاز کرنا سیکھ گئے ہیں۔ بادلوں کو دیکھتے ہیں تو ہمیں پتہ چل جاتا ہے، ٹھیک ہے، جیسے ہی بلیک کالے بادل آتے ہیں، ہم سارے جیسے آندیاں چلتی ہیں ہمیں پتہ چل جاتا ہے ہاں جی ہوں آندھی چلے گی، ہاں ہوں بارش ہوئے گی، میਂਹ ہوئے گا، اور ہوتا بھی ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ ان چیزوں سے ہم کیا لگا لیتے ہیں؟ اندازہ لگا لیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ لیکن جہاں ہمیں خدا کے کلام اقدس کے مطابق تیار ہونے کی ضرورت ہے، اپنے آپ کو خدا کے کلام اقدس کے مطابق تیار کرنے کی ضرورت ہے، خدا کے کلام اقدس کے مطابق ہم تیار نہیں ہوتے۔ لکھا ہے پھر اس نے لوگوں سے کہا کہ جب بادل کو پچھم سے اٹھتے دیکھتے ہو تو فوراً کہتے ہو کہ میਂਹ برسے گا، اور ایسا ہی ہوتا ہے۔ ہم پہچان لیتے ہیں، جان لیتے ہیں ہونتے میਂਹ کا موسم ہے، ہونتے میंਹ برسے گا، ٹھیک ہے، لیکن کتنے افسوس کی بات ہے کہ ہم جس دور میں رہتے ہیں، جس وقت میں زندگی بسر کر رہے ہیں، جس وقت میں زندگی گزار رہے ہیں، ہم جانتے ہیں کہ زمانہ برا ہے، دور برا ہے، اور آگے اس سے بھی زیادہ برا ہوتا چلا جائے گا۔ خدا کے کلام اقدس کا یہ فرمان ہے کہ حالات جو ہے نا وہ آگے بہتر نہیں ہونے بلکہ برے سے برے ہونے ہیں، اور خدا کے ایماندار لوگ ہوتے ہوئے، خدا ان پر یقین کرتے ہوئے، اس کے کلام کو جانتے ہوئے، خدا ان کے کلام اقدس کے مطابق عزیزوں میں اور رات حقیقت میں ہمیں اپنے آپ کو خدا کے کلام اقدس کے مطابق ہر وقت کیا رکھنے کی ضرورت ہے؟ تیار رکھنے کی ضرورت ہے۔ خدا ان کا کلام کہتا ہے ہم ہر ایک بات میں تو امتیاز کرنا سمجھ گئے ہیں، جان گئے ہیں، لیکن جدو خدا دے کلام دی گل ہوندی ہے، جدو خدا دے نجات دی گل ہوندی ہے، جدو خدا ان دے ول آن دی گل ہوندی ہے، خدا ان دی قربت چاہن دی گل ہوندی ہے، خدا دی نزدیکی چاہن دی گل ہوندی ہے، خدا دے قدماں چاہن دی گل ہوندی ہے، پھر ہمیں ہمارے کام ہی نہیں چھوڑتے۔ یہ دنیا جسے ہم زیادہ اپنے اندر آنے دیتے ہیں بجائے کہ ہم خدا کے کلام اقدس کے مطابق خداوند کو اپنی زندگی میں رکھیں۔ کئی بار یہ ہوتا ہے جڑی ساری دنیا دے وچ زندگی جڑی کشتی دے مانند ہے نا، تے ایدے وچ خداوند یسوع ہے تے وے نال ساڈے، ٹھیک ہے، لیکن وہ کیا ہے؟ ہاں جی وہ سو رہا ہے پیچھے، اور ہم کوشش ہی نہیں کرتے ہیں کہ اسے کیا کرنے والے ہوں، یسوع نو جگائیے۔ اسی لیے خدا کے کلام اقدس کے مطابق اتوں دی اسی بڑے اچھے لگتے ہیں، لیکن حقیقت چ روحانی زندگی جیڑی ہے وہ ساری ختم ہوندی جا رہی ہے۔ خداوند موجود تو ہے، مگر ہمیں خدا کے کلام اقدس کے مطابق اسے جگانا ہے، اس سے اٹھانا ہے، اور پھر خدا کے کلام اقدس کے مطابق شاید ہم یسوع کو جب تک اٹھاتے نہیں ہیں، جب تک یسوع کو حقیقت میں اپنی زندگی میں نہیں آنے دیتے ہیں، اور پھر شاید سنتے رہتے ہیں، کلام سنتے رہتے ہیں، خدا دے بارے چ سنتے رہتے ہیں، تو وہ ایک کنوں سننے ہیں تو دوسرے کنوں کی کرتے ہیں جی کرتے رہتے ہیں، دل چ نہیں بسان ڈے، تو آہستہ آہستہ پھر جڑا دنیا کا پانی ہے نا ملاوٹ کا، ٹھیک ہے، وہ ساری زندگی چ بڑھتا جاتا ہے، اور پھر کئی بار انج ہو جاتا ہے
کہ ਸਾਡੀ ਉਹ ਕਸ਼ਤੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਕਸ਼ਤੀ ਜਿਹੜੀ ਇਸ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਉਹ डगमगाना शुरू हो जाती है। अज़ीज़ों, जब तक मैं और आप दुनिया में हैं, खुदा के कलाम में इक़दस में लिखा है दुनिया में तो रहो मगर दुनिया के हम शक्ल। लेकिन हमने क्या किया है, हम यस्सु को भी अपने साथ साथ रखे हुए हैं और दुनिया को भी अपने अंदर आने की इजाज़त असी की कीती है जी, दे रखी है। हम हर एक बात में तो बड़े समझदार हैं, लेकिन जहाँ पर हमें समझदारी दिखाने की हकीकत में ज़रूरत है, तैयारी की ज़रूरत है, अपने आप को खुदावन के लिए तैयार करने की ज़रूरत है, घरानों को खुदावन के लिए तैयार करने की ज़रूरत है, वहाँ पर हम बिल्कुल डल हैं, हमें पता ही नहीं है। आज अगर मेरा और आपका मुनज्जी खुदावंद यस्सु हमें लेने के लिए आ जाए तो कि कल्ले ही थोड़ी कोशिश होगी कि मैं कल्ला ही चला जावां, कि तुसी कोशिश करना चाहोगे कि असी अपने घराने, अपने भरा, अपनी भैन, अपने बच्चों नूं, अपनी बीवी नूं भी मैं बचा के खुदावंद दे उस इस्तकबाल वास्ते तैयार करने वाला हूँ। तो आज खुदा की कलाम इक़दस के मुताबिक अज़ीज़ों में देखना है दुनिया हमारे अंदर अंदर आती जा रही है उस कश्ती को डुबोने के लिए, और हम भी आहिस्ता आहिस्ता उसे इजाज़त देते जा रहे हैं कि वो साढ़े अंदर आती जाए। कश्ती जब पानी के ऊपर है ना तो वो बड़ी अच्छी चल रही होती है, लेकिन जो पानी उहदे विच आ जाए तो की होता है जी। और कई बार है जिंदगी की जी कश्ती है ना जी खुदा ने सानू दी हुई है, ठीक है, हम इसके अंदर खुद सुराख करना शुरू कर देते हैं और उस सुराख तो भी पानी की है जी अंदर बढ़ना, उससे भी वो पानी अंदर आना शुरू हो जाता है आहिस्ता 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 आहिस्ता, थोड़ा जहा पैरा च आया, फिर पैरों तो उत्ते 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 एक टाइम आया कि कश्ती पूरी पानी के नाल, तो जो पानी ना भर जाएगी तो की होएगा, हाँ जी डूब जाएगी, तबाह बर्बाद हो जाएगी। और हम आज दुनिया की फिक्र तरद्दुद में लगे हुए हैं। वो अच्छा हिस्सा जो खुदा मेरी और आपकी ज़िंदगी में देना चाहता है, वो अच्छा हिस्सा जिसे मैंने और आपने अपनी ज़िंदगी में अपनाना और जिसका फैसला मैंने और आपने करना है, शायद हम भूल जाते हैं। इंसान जिसको खुदा ने इतनी अकल दी है कि आज वो चांद को सर कर चुका है, चांद पर पहुंच चुका है, ठीक है, लेकिन जो खुदा की गल आती है तो उदों हाँ जी खुदा तक उन्हें पहुंचने की ज़रूरत ही नहीं है। वो इस बात को महसूस ही नहीं करता कि मैंने खुदा को भी जवाब, कश्ती भरी जान रही है, भरी जा रही है दुनिया के गल्लां दे नाल, दुनिया की चीज़ों के नाल, लेकिन यस्सु नूं असीं जगाउण की कोशिश कर ही नहीं रहे। वो मेरे साथ है, वो आपके साथ है, हमारा ये वादा है, वो तो नहीं कभी भी छोड़ता, वो तो हमेशा अपने लोगों के साथ है। पर क्या आप उसके साथ हैं? क्या आप उस पर इन्हिसार कर रहे हैं? क्या आप अपनी ज़िंदगी को उस पर मुनस्सर होते हुए देखना चाहते हैं कि सिर्फ असी अपनी कोशिशें करनियां ने? जिस तरह के हम देखते हैं कि जो खुदा उनके शागिर्द थे उन्होंने भी कोशिश की कि अपने आप को बचा सकिए, उन्होंने कोशिश की थी कि कश्ती जो पानी कढ़ी है सामान शायद कटा देवांगे तो कश्ती शायद बच जाएगी, लेकिन उनकी अनथक कोशिश के बाद कुछ भी नहीं हुआ। फिर उनको ये याद आया कि यार साडे नाल ते मालिक मौजूद है, साडा खुदावन मौजूद है, साडा आका मौजूद है साडे नाल, यस्सु नूं जगाइए। और फिर उन्होंने क्या किया जी, यस्सु को जगाया, और यस्सु ने क्या किया था, उस पानी और तूफान को थमा दिया था। आज अजीजों मेरी और आपकी ज़िंदगियों में बहुत बड़े बड़े ऐसे तूफान हैं जो हमें गर्क करना चाहते, हमें तबाह बर्बाद कर देना चाहते हैं। हम अक्लमंद तो बड़े हैं, हमारे अंदर हर चीज़ की सूझबूझ है, लेकिन खुदावंद की पहचान आज हमारी ज़िंदगी में सॉरी से मौजूद ही नहीं है। हम खुदावंद की कुर्बत में ही नहीं आना चाहते, हम खुदावंद की नज़दीकी में आना पसंद नहीं करते। हमें वक्त के लिहाज से खुदा का कलाम बयान करता है कि उस्ताद होना था
یا استاد بننے کی ہمیں ضرورت تھی، لیکن ہم ہر ایک چیز میں استاد ہیں، لیکن خدا کے کلام اقدس کے مطابق تیار نہیں ہیں۔ جب تک یسوع میری اور آپ کی زندگی میں جاگا نہیں ہوگا، اور جب تک میں اور آپ بجائے کہ یسوع تے اپنی نظراں لگائیے دنیا تے اپنی اکھاں تے نظراں لگا کے رکھاں گے، ہم کبھی بھی کامیاب ہو نہیں سکتے۔ ہاں، آہستہ آہستہ یہ کشتی جس میں شاید ہم نے خود ہی سوراخ گناہوں کے وسیلہ سے سوراخ بنا دیے، یہ دنیا، یہ گناہ آہستہ آہستہ ان سوراخوں سے ہمارے اندر، ہماری زندگی میں کیا ہے، آتا چلا جا رہا ہے۔ ایک ٹائم آتا ہے کہ سانوں خود بھی پتہ نہیں ہوندا تے اسی اس وقت موت تو دوچار ہو چکے ہونے ہیں۔ عزیزو، آج خدا کے کلام اقدس کے مطابق اپنی زندگیوں کو دیکھیں۔ کئی بار آپ کو یاد ہے، میں بتاتا ہوں کہ ہماری زندگی اس گناہ میں جب بسر ہو رہی ہے یا گزار رہے ہیں تو اس دلدل کی مانند ہے کہ جس کے اندر اگر انسان گرتا ہے تو وہ دلدل کیا کرتی ہے جی؟ ایک دم نہ بندے کو کھچ لیندی۔ ہاں جی، کی کرتی ہے؟ اور وہی سوراخ جو میں نے اور آپ نے بنایا نا، وہ بھی آہستہ آہستہ پانی آ رہا ہے، آہستہ آہستہ گناہ سانوں تھلے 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 کھچدا جان دے ہے، ایون کہ ایک وقت آتا ہے کہ انسان دی موت ہو جاتی ہے، موت واقع ہو جاتی ہے۔ تو عزیزو، آج میں نے اور آپ نے سوچا ہے، وقت ہمیں آج تیار کرنا چاہتا ہے، لیکن وقت کو کیا ہمیں جاننا ہے؟ وقت کو غنیمت جانو، وقت کو غنیمت جانو، کیونکہ دن کیسے ہیں؟ آج اپنی آنکھیں، روحانی آنکھیں کھولیں اور پہچانیں کہ یسوع جلد آنے والا ہے، اس کا یہ وعدہ ہے۔ کیا میں اور آپ اس کے لیے تیار ہیں؟ کیا میری اور آپ کی زندگی اس کے لیے تیار ہے؟ ہاں، ہو سکتا ہے کہ وہ میرے ساتھ تو ہو، لیکن مجھے اسے کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ جگانے کی ضرورت ہے۔ شاید ابھی بھی خداوند یسوع جو ہے وہ میرے ساتھ ہو، لیکن میری آنکھیں شاید کہیں اور لگی ہوں، میں شاید اپنی کوششوں میں لگا ہوں کہ اپنے آپ کو بچا سکوں، لیکن مسیح کے بغیر میں اور آپ کچھ نہیں کر سکتے۔ قرآن کے کلام اقدس میں لکھا ہے کہ تم مجھ میں اور میں تم میں، ٹھیک ہے، قائم رہوں، جیسے ڈالی درخت میں کیا ہے جی؟ ہاں جی، جس طرح ڈالی درخت قائم رہتی ہے تے بہت سارا کی لیندی ہے، اگر وہ ڈالی خداوند تو الگ کر دیتی جائے، اس درخت تو جدا کر دیتی جائے، خود سے کتنی دیر تک رہ سکتے ہیں جی؟ کوئی ڈالی توڑیں تو مشکل سے یہ ہے کہ وہ ہو سکتا ہے ایک دن بڑی مشکل سے نکالے، لیکن بعد میں آپ دیکھیں گے کہ وہ کیا ہو جائے گی، شاید وہ پتے بھی جڑے پہلو ہرے بھرے سن وہ بھی سارے کی ہو جان گے، سوکھ جان گے۔ عزیزو، آج خدا کے کلام اقدس کے مطابق ہمیں اپنی اپنی زندگیوں کو تیار کرنا ہے۔ آج خدا کے کلام اقدس کے مطابق ہمیں وقت کو سمجھنا ہے، وقت کے مطابق اپنے آپ کو تیار کرنا ہے، کیونکہ دن برے ہیں اور دنیا کے حالات ہمیں بتا رہے ہیں، دنیا کے واقعات ہمیں بتا رہے ہیں، دنیا کے نشان جو کہ خدا کے کلام اقدس میں دیے ہیں وہ ظاہر ہو رہے ہیں۔ تو اس لحاظ سے تو ہمیں اپنے آپ کو زیادہ سے زیادہ تیار رکھنے اور تیار کرنے کی ضرورت ہے۔ وقت اچھا نہیں ہے۔ پچھلے سال کتنی بربادی زندگی میں، بہت ساری زندگیاں جو ہیں وہ اس جہان فانی سے چلی گئی، آگے اور پریشانیاں۔ تو عزیزو، میں اور آپ اپنی اپنی زندگی پر غور کر لینے والے ہوں، خدا کے کلام اقدس کے مطابق اپنی زندگیوں کو سمجھ لینے والے ہوں کہ آج میں اور آپ کہاں پر ہیں، اور میرا اور آپ کا منجی خداوند ہمارا زندہ خدا ہمیں کیسے دیکھنا چاہتا ہے۔ کیا آج ہم اس میں پیوست ہیں؟ کیا ہم آج اس میں تیار ہیں؟ کیا وہ میری زندگی میں اور آپ کی زندگی میں موجود ہے؟ تو کیا ہم نے اسے جگایا ہوا ہے؟ ہم نے اس پر اپنی آنکھیں لگائی ہوئی ہیں؟
یا کہ حالے بھی یسوس ہو رہے ہیں اے زندگی دے وچ آہستہ آہستہ پانی کی ہوندا جا رہا ہے جی گناہ دے وسیلہ نال گناہ آہستہ آہستہ ساری زندگی نو دفن کردا تے ساری زندگی نو ختم کردا جا رہا ہے اور ہم آہستہ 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 ہلاکت کی طرف بڑھتے چلے جا رہے ہیں. آج عزیزو خدا کے کلام اقدس کے مطابق ہمیں سوچنا ہے, ہمیں وقت کی قدر کرنی ہے. یہ وقت جو گزر جاتا ہے کیا کبھی واپس لوٹ کر آتا ہے جی؟ جو وقت گزر جاتا ہے وہ کبھی بھی واپس نہیں آتا. اس لیے اگر آج ہم وقت کو غنیمت نہیں جانتے, آج ہم خداوند کی قدر اور منزلت کو نہیں سمجھتے, تو پھر میں کہتا ہوں کہ ہمارے پاس کوئی اور دوسرا وقت نہیں ہے. بڑی خوبصورت بات خدا کے کلام اقدس میں لکھی ہے, ہونی یاد کرن دا وقت ہے. لکھے قبر میں کون تیری شکر گزاری یا یادگاری کرے گا. پھر کوئی چانس نہیں ہے, پھر کوئی وقت نہیں ہے. اس لیے عزیزو آج ہمیں خدا کے کلام اقدس کے مطابق اپنی زندگیوں کو دیکھنا, پرکھنا اور تیار کرنا ہے. آئیں ہم اپنے سر کو جھکائیں, اپنی آنکھوں کو بند کریں اور ہم دعا کریں. سب سر خدا کی حضوری میں جھک جائیں اور ہر ایک آنکھ خدا ان کی حضوری میں بند ہو جانے والی ہے. پرور کے خالق ہمارے زندہ آسمانی باپ, دل کے تھا گہرائیوں سے خدا آپ کا شکر کرتے ہیں, آپ کی تعریف کرتے ہیں زندہ خدا. آج کے تیرے پاک ازلی مقدس اور زندہ کلام کے لیے خدا, جو دو دھاری تلوار سے بھی زیادہ تیز, شہد کے ٹپکوں سے بھی زیادہ میٹھا اور خدا نجات کا باعث ہے, ہم تیرا شکر ادا کرنا چاہتے ہیں تیرے مقدس کلام کے لیے, تیرے منہ کی باتوں کے لیے, تیرے بھید کی باتوں کے لیے خدا, جو تو ہماری زندگیوں پر کھولتا اور آشکارا کرتا ہے. ہم تیرا شکر ادا کرنا چاہتے ہیں تیرے معتبر کلام کے لیے خدا, جو خدا ہماری زندگیوں کو بچانے کی قدرت اور طاقت رکھتے ہیں. ہم تیری حضوری میں آ جاتے ہیں خداوند اور اپنے آپ کو تیرے سامنے خداوند لاتے اور پیش کرتے ہیں. تو ہم میں سے ہر ایک کے ساتھ ہو, ہم میں سے ہر ایک کو جو خدا تیری حضوری میں موجود ہے, تیرا خادم ہوتے ہوئے خدا تیری برکت ایک ایک زندگی کے لیے مانگتا. خدا ہم بخش دے, جس طرح تیرے کلام اقدس سے خدا ہم نے سیکھا ہے کہ تو بہت جلد آنے والا اور ہر ایک کے کام کے موافق دینے کے لیے اجر خدا آپ کے پاس ہے. تو ہی الفا, تو ہی اومیگا, تو ہی اول اور آخر ہے. خدا ہمیں اپنے لیے تیار کر, ہمیں کلام اقدس کے مطابق تیار کر, ہمیں خدا اپنے وقتوں کی پہچان بخش, تاکہ خدا ہم حقیقت میں تیرے لیے تیار ہوں. اور نہ صرف خدا ہم خود بلکہ ہمارے گھرانے بھی خدا تیرے لیے تیار پائے جانے والے, تاکہ جب تو آئے تو خدا ہم اکیلے نہیں بلکہ خدا ہمارے گھرانوں کے گھرانے, خاندانوں کے خاندان خدا بادلوں پر اڑ کر خدا تیرا استقبال کرنے والے. تو ہمارے ساتھ ہونا, باقی ماندہ بھی خدا سارے وقت میں تو ہمیں سنبھالنا اور بڑی برکت دینا. یہ سب کچھ ہم تیرے پیارے بیٹے اپنے خداوند یسوع مسیح کے نام کے وسیلہ سے مانگ لیتے اور بڑے ایمان کے ساتھ پا لیتے ہیں. آمین. عبادت کے دوسرے حصے میں ہم شامل ہوں گے. آئیں خدا باپ کا شکر ادا کرتے ہیں. میں ساری زندگی کے لیے خدا باپ کا شکر ادا کرتا ہوں. عبادت کے دوسرے حصے میں ہم شریک ہونے والے ہوں گے. میری درخواست ہے ان زندگیوں سے کہ جو پاک میز کے لیے تیار ہیں وہ اپنے پیروں پہ کھڑی ہونے والی ہوں. جو زندگیاں پاک میز کے لیے تیار ہو کے آئی ہیں وہ اپنے پیروں پہ کھڑے ہونے والے ہوں. خدا کے پاک کلام میں سے ہم تلاوت کرنے والے ہوں گے. پہلا کرنتھیوں اس کا 11واں باب, اس کی 23 آیت سے لے کے 29 آیت تک خدا کے زندہ پاک کلام میں سے ہم تلاوت کرنے والے ہوں گے. کلام میں یوں لکھا ہے
کیونکہ یہ بات مجھے خداوند سے پہنچی اور میں نے تم کو بھی بتا دی کہ خداوند یسوع جس رات وہ پکڑوایا گیا روٹی لی اور شکر کر کر توڑی اور کہا کہ یہ میرا بدن ہے جو تمہارے لیے ہے، میری یادگاری کے واسطے یہی کیا کرو۔ اسی طرح اس نے کھانے کے بعد پیالہ بھی لیا اور یہ کہہ کر کہ یہ پیالہ میرے خون میں نیا عہد ہے، جب کبھی پیو میری یادگاری کے لیے یہی کیا کرو۔ کیونکہ جب کبھی تم یہ روٹی کھاتے اور اس پیالے میں سے پیتے ہو تو خداوند کی موت کا اظہار کرتے ہو جب تک کہ وہ نہ آئے۔ اس واسطے جو کوئی نامناسب طور پر خداوند کی روٹی کھائے یا اس پیالے میں سے پیے وہ خداوند کے بدن اور خون کے بارے میں قصوروار ہوگا۔ بس آدمی اپنے آپ کو آزما لے اور اسی طرح اس روٹی میں سے کھائے یا اس پیالے میں سے پیے، کیونکہ جو کھاتے پیتے وقت خداوند کے بدن کو نہ پہچانے وہ اس کھانے پینے سے سزا پائے گا۔ خدا باپ کا شکر ادا کرتے ہیں۔ میری درخواست ہے بیٹی مریم سے کہ اس پاک میز کے لیے ہم دعا کرنے والے ہوں گے، کہ جو پاک میز کے دوسرے حصے میں شریک ہوتے ہیں دعا کرنے والے ہوں گے لوگوں کے لیے جو پاک میز کے لیے تیار ہیں۔ کیونکہ ہمیں تیرے ہاتھ کھانے کی شفا پائی اور تیرے فرمان سے ہمیں رہائی ملی ہے۔ ہم اسی کے نام سے جو لوگ ابھی تک تیار نہیں ہوئے میرے ساتھ تیری یادگاری کے لیے یہ کیا کرو۔ آمین۔ خدا باپ کا شکر ادا کرتے ہیں۔ میری درخواست ہے پہلے بھائیوں سے کہ پہلے بھائی آئیں گے، اس کے بعد بہنیں اور بیٹیاں کو ایسے بھی درخواست ہے کہ پرستش میں ڈال رکھیں گے۔ لہو جو یسوع کی مدد سے بہتا ہے، لہو جو یسوع کے بدن سے بہتا ہے، تجھ سے مجھ سے کہتا ہے، لہو جو یسوع کے بدن سے بہتا ہے، تجھ سے مجھ سے کہتا ہے، وہاں میں تیری شفا کو سکتا، وہاں میں تیری شفا کو، وہاں میں تیری شفا کو، وہاں میں تیری شفا کو۔ یہ میرا دل ہے اہلیوں کا نشان، پیوں کے جذبے سے ہوگا جیون نیا، پیوں کے جذبے سے ہوگا جیون نیا، جان کی گناہ چھوڑ تجھ سے مجھ سے کہتا ہے، جہاں میں تیری شفا کو، وہاں میں تیری شفا کو، وہاں میں تیری شفا کو، وہاں میں تیری شفا کو۔ ہر بیماری کا سور یہ لہو دام ہے، ہر مرض کی دوا
से आमिर है, हर गुनाह की दवा बख्शिश आमिर है। इल्हू हक तो खुदा से मिलाता है, तुझसे मुझसे प्यार है। ये इल्हू हक तो खुदा से मिलाता है, तुझसे मुझसे प्यार है। ये मेरा फूल है, दिलों का निशान। ये मेरा फूल है, दिलों का निशान। ये जल्दी से होगा जीवन नया, जल्दी से होगा जीवन मेरा। जान के खुदा जो उठाता है, तुझसे मुझसे प्यार है। जान के खुदा जो खुदा बाप का शुक्र अदा करता हूँ इस पाक मेज़ के लिए। खुदा यीशु मसीह ने पक्की और फरीसियों से कहा कि जब तक तुम मेरा गोश्त और खून ना पियोगे तो तुम में जिंदगी नहीं है। जब तक तुम मेरा गोश्त ना खाओगे और खून ना पियो तुम में जिंदगी नहीं है। तो इस बात पे आपस में फकीर फरीसी जो है वो बुड़बड़ाने लगे। तो खुदा यीशु मसीह ने कहा कि आपस में बुड़बड़ाओ ना, जो आसमान से रोटी उतरी वो मैं हूँ। तुम्हारे बाप दादा ने बियाबान में मन खाया और मर गए, मगर जो आसमान से रोटी उतरी है वो मैं हूँ। जो इसमें से खाता और पीता है वो कभी भी ना मरेगा। आए अपने सरों को झुकाए और हम दुआ करने वाले होंगे इस पाक मेज़ के लिए। सब खुदा उनके दूरी में झुकने वाले हैं, सब वाक़े बंद हो। और ये दुआ जो है हम भाइयों के वसीला से हम करने वाले होंगे। कोई भी दुआ में मदद और रहनुमाई कर सकता है, खासकर उन लोगों के लिए कि जो पाक मेज़ में आज शामिल नहीं हुए, उनके लिए भी दुआ करेंगे। उन लोगों के लिए दुआ करेंगे जो पाक मेज़ में शामिल हुए। आए हम खुदा खास तौर के लिए दुआ करता हूँ खुदा तेरे पाक मेज़ के लिए जो हमने खाया और पिया, और खुदा तो हम इसमें जिंदगी पाने वाले हों, बल्कि खुदा नाम में ना मने, बल्कि तेरे नाम में तेरे जलाल से बढ़ते जाए। अपने खुदा यीशु मसीह का नाम मैं यीशु मसीह को अपना शख्सी निजात दीनदार कबूल करता हूँ और अपना निजात दीनदार मानता हूँ।
اے خدا کا تو میرا شخصی نجات دیتا خدا ہے اور رہنما ہے۔ اے یسوع ناصری جتنے بہن بھائیوں نے بیٹوں نے خدا تیرے پیالے میں اور کھانے میں کھایا ہے، اور خدا ان کو بڑی بڑی برکت دینا، اور خدا تیرے نام میں تیرے جلال سے بڑھتے جائے، تیرے نام سے کثرت سے استعمال ہوتے جائے، اور خدا جن لوگوں نے تیرے کھانے میں اور پیالے میں نہیں کھایا اور پیا، اور خدا ان کو بھی کھانے اور پینے میں بڑی بڑی برکت دینا، عقل اور دلائی دینا، حکمت اور طاقت دینا، روح قدرت دینا، پاک روح دینا۔ اے خدا تیرا پاک روح ان سب پر جبت کرتا جائے اور روح قدس ان سب کو ہاتھ دیتا جائے۔ اے خدا تیرے نام سے کثرت سے استعمال ہوتا جائے، اور یسوع مسیح کا نام کو سب اور جلاتا جائے۔ اے خدا میری منت کو سن اور قبول کر، مانگتے پا لیتے ہیں اپنے خدا یسوع مسیح کے نام سے، آمین۔ بابا کا شکر ادا کرتے ہیں بیٹی سے میری جو بات ہے سنڈے اسکول کی بیٹیوں سے کہ ہفتہ وار جو بچوں نے سیکھا ہے انہوں نے سکھایا ہے وہ آپ کے سامنے یہاں بیان کرتے ہیں۔ مسیح یسوع میں آپ سب کو سلام۔ میں خدا کا شکر ادا کرتی ہوں جس نے مجھے آج کے لیے موقع بخشا میں سنڈے اسکول کے بچوں کے ساتھ آپ کے سامنے آ سکوں۔ اسی طرح بچے آپ کے سامنے ایک پیش کریں گے اور ایک چھوٹی سی آئے اس کا آئندہ آپ کے سامنے اچھا مسیح میں آپ سب کو سلام۔ میں آپ کے سامنے اسکول پر پہلی ہے وہ جو دل کے قریب ہے کیونکہ آسمان کی بات انہیں کی ہے۔ مسیح میں آپ سب کو سلام۔ میرا نام سونیکا ہے، میں آپ کے سامنے پہلی ریسٹورینٹ کی تین پارٹنر جو ہے جو دل کا ذریعہ ہے دنیا کے بچوں کو آج کی آج کی چھوٹے بچوں نے سنائے کے سامنے ہونا بڑا میں آپ کے سامنے یعقوب کی اور یعقوب کے بیٹوں کی اسٹوری پیش کرتی ہوں۔ یعقوب کے 12 بیٹے تھے، سب سے چھوٹا تھا یوسف اور اس سے چھوٹا تھا بنیامین، اور یوسف سے اس کا باپ بہت پیار کرتا تھا، اور اس کے بھائیوں نے سوچا کہ ایک دن اس کو کنویں کے اندر پھینک دیتے۔ ایک بھائی نے سوچا اس کا جو خون ہے ہم اپنے سر پہ کیوں لیں، اس کو مار دینا۔ مصری کے تاجر گزر رہے ہوتے ہیں، وہ ان کو بیچ دیتے ہیں، اور پھر وہ اس کو مصر میں لے کے جاتے ہیں، تو پھر وہ فرعون کی خوابوں کی تعبیر کرنے کے لیے کوئی نہیں ہوتا، اور پھر فرعون کی خوابوں کی تعبیر کرتے ہیں، اور پھر وہ اس کو حاکم بنا دیتا ہے، اور پھر وہ اس کی تعمیر کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ
थोड़ा वक्त में काल पड़ेगा और कहीं भी अनाज ना अगर से अभी से अनाज इकट्ठा करें तो फिर जब काल पड़ता है तो फिर सारे मुल्क वाले सारे शहर वाले उनके पास आते हैं। तो फिर जब उसके भाई आते हैं तो उनको वो पहचान जाता है, लेकिन वो उसको नहीं पहचानते और वो उनसे पूछते हैं तुम्हारा भाई ठीक है और तुम्हारा बाप ठीक है, तो वो बोलते हैं हाँ। तो वो उनको नहीं पहचानते तो बोलते हैं कि अगली बार जब आओ तो अपने बाप को और अपने भाई को लेके आओ। तो इस कहानी का ये मतलब है कि खुदा मुश्किल में हो, जो भी बंदा खुदा का और मुश्किल में हो तो खुदा उसके साथ रहता है। Read your Bible, pray and pray, pray and pray, read your Bible, pray and pray, and you grow, and you grow. Neglect your Bible, forget to pray, forget to pray, forget to pray. Neglect your Bible, forget to pray, and you swing, and you swing, and you swing. Bible पढ़ो करो दुआ, बाइबल पढ़ो करो दुआ के तुम बढ़ते जाओ, के तुम बढ़ते जाओ। बाइबल छोड़ो ना करो दुआ, ना करो दुआ, ना करो दुआ। बाइबल छोड़ो ना करो दुआ के तुम करते जाओ, के तुम करते जाओ। बाइबल करते हैं बेटियों के लिए, टीचरों के लिए कि जो आपका बात है फिर आपके सामने यहाँ बयान करते हैं। सच्चाई हो जाएगी तो चलती जाएगी तो पूरे फैसले को एक राह बनाएगी। ये खुदा की कलाम की सच्चाई है जो आपके दरमियान ये बच्चे कलाम पढ़ते हैं। किस किस ने सुना है जो बच्चा कलाम पढ़ रहा था यहाँ पे? किस किस ने सुना है? सबने सुना है। कौन से मुल्क में काल पड़ा था? बच्चे ने बताया। कहाँ काल पड़ा था भाई? ये मुल्क कनान में काल पड़ा था जहाँ पे ये मौजूद थे याकूब के बेटे, मगर यूसुफ याकूब मिस्र में था। ये दो बेटे किसमें से पैदा हुए थे जी? याकूब के तो 12 बेटे थे, मगर ये दो बेटे यूसुफ और बिन्यामीन, दो बहनें थी लैया और राहल। ये दो बेटे जो पैदा हुए हैं यूसुफ और बिन्यामीन छोटा था, जो जैसे बच्चा आपको बता रहा मुल्क में जब काल पड़ा है तो ये गए हैं मुल्क मिस्र में जहाँ पे यूसुफ मौजूद है।
खुदा पाक का शुक्र अदा करते हैं। आखिर में हम आखिरी गाना जो उसके बाद दुआएं भी हैं वो भी हम सुनने वाले होंगे और उसी दौरान अपने हदियत जा जो खुदा के हजूरी में पेश करने
हालेलुया। एक जोरदार ताली बजाएंगे अपनी शुक्र अदा करते हैं। अभी गवाहियों का वक्त है कि हम गवाही सुनने वाले होंगे। मेरी जो खास है बेटे से कि जिनके पास जिंदा खुदा के बेटे की गवाही है वो यहाँ से अपनी गवाही जो है वो बयान करेगा। मसीह के जलाली और बबरकत नाम में मेरी तरफ से आप सबको सलाम। मैं खुदा का खास शुक्र अदा करता हूँ कि जिसने मेरी और मेरी घराने की ज़िंदगी में से गवाही जो है मुझे आपके सामने जाहिर करने के मौका बख्शा। तो मैं खुदा का खास शुक्र अदा करता हूँ। अब मेरा भाई, शायद आप सबको भी पता है कि मेरा भाई, जो अम्मी हॉस्पिटल में थी, और मेरे लिए और मेरे भाइयों के लिए बहुत मुश्किल था कि हम एक CMS से PN शफा तक हम लोग जो ट्रैवल कर रहे थे। मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ कि मेरी अम्मी का समय पेट में पानी था और जब डॉक्टर ने बोला ये पेट का TB है, पेट का कैंसर भी हो सकता है, और भी मज़ीद उन्होंने बीमारियाँ बोली थी। तो मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ। तो पेट का TB जो था वो भी मेरे खुदा ने वो भी निकाल दिया है, और सारी जो बीमारी थी वो भी निकाली है। मैं खुदा के दिल से शुक्र अदा करता हूँ। और भाई भी तंदुरुस्त है। श्री यीशु में मेरी तरफ से सबको सलाम। सलाम थोड़ा सख्त भी है तो थोड़ा सा नरम भी है, जरा गौर से सुनिएगा, क्योंकि मैं जब भी बोलता हूँ तो मैं किसी मसले के ऊपर बोलता हूँ। नहीं तो डीकन साहब होते हैं, अदनान भाई है, वो ज़्यादातर जो है बोलते हैं। सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि हम लोगों की तरह ना हो जाए। चर्च में चप्पलें जो है आजकल बहुत चलती, जिसकी नए जूते देखते हैं, अगर किसी के साथ किसी की लागतबाजी है तो वो ऐसे उसके साथ चर्च के बाहर करे, चर्च के अंदर ना करे। ये बड़ी मेहरबानी करके कि हम दूसरे लोगों की तरह ना हो जाए कि जैसे मस्जिदों में चप्पलें चलाई जाती है, जो जूते अच्छे होते हैं वो चलाए जाते हैं। हमारे में तो ऐसी बात है ही नहीं कि हम चोरी करें खुदा के घर से, कि हम किसी को चप्पल या जूते अच्छे देखते हैं तो पहन कर चले जाते हैं, अपनी पुरानी छोड़ जाते हैं। बाहर से मेहमानों के साथ भी ये कन्वेंशन के दौरान भी ये हुआ, तो मैंने बोला चलो कोई बात नहीं, खैर है, समझ जाएंगे। लेकिन अभी कलीसिया के अंदर भी ऐसा हो रहा है, तो ये अच्छी बात नहीं है। ये हमें सबको सोचने की जरूरत है। कल मैं और पारिस साहब किसी मीटिंग पर थे, बैठे हुए थे, कोई बात थी, तो वहाँ पर पारिस साहब को भी और मुझे भी ये चीज़ बोली गई कि अपने अपनी कलीसिया में थोड़ी सी सख्ती करें। सख्ती की चीज़ की करें कि आजकल वो वकील के साथ बंदा ड्यूटी करता है तो हर वक्त वहाँ पर ही अपना गुजारता है। वकीलों के पास अक्सर ज़्यादातर केस जो है वो आते हैं, तो क्रिश्चियन लड़कियों के इतने केस आ रहे हैं, वो हमारी बेटियाँ हैं, हमारी बहनें हैं। तो उन्होंने बोला कि अपने चर्च में ये ज़रूर जो है ये चीज़ को बयान करें। तो क्या कर रहे हैं कि मुस्लिम लड़कों के साथ शादियां करके पंजाब से, इंडोनेशिया से, शहर कराची से आए दिन जो है ये हालात बहुत ही ज़्यादा जो है हमारे घरानों में बहुत ही ज़्यादा आ रहे हैं। लेकिन मेरा ये ईमान है, जो ईमानदार है, जिसके घर में हर रोज़ बाइबल खुलती है, इस पर मैं बात करूँगा, जिसके घर में हर रोज़ बाइबल खुलती है, कलाम की मनाती होती है, माँ बाप कलाम पढ़ता है, बच्चों को सिखाता है, तो वह बेटियां हरगिज़ ऐसा नहीं। जो कोई कलाम से दूर है, खुदा के कलाम से दूर है, उन घरानों में ये चीज़ें ज़्यादा इंडोनेशिया की मिसाल है। वहाँ पर जो है खुदा का कलाम तो है लेकिन बेदारी नहीं है, समझ नहीं है, वहाँ पर ये चीज़ें बताई नहीं जाती। जैसे हम खुल के यहाँ पर बात करते हैं अपनी बेटियों के साथ, अपनी बहनों के साथ, वहाँ पर ऐसी चीज़ें नहीं बताई जाती, क्योंकि वहाँ पर है वडेरेशन, वहाँ पर पादरी भी जो है वो भी डरते हैं। आप देख रहे पेशावर में भी आए दिन कोई ना कोई वाक़ा ऐसा होता है, क्योंकि वहाँ पर ज़्यादातर पठान लोग हैं, वो हमारी कौम के साथ ऐसा कर रहे हैं। लेकिन बाइबल खुलना हर रोज़ मसीह घराना में जो है वो एक शुक्रगुजारी की अलामत है। बीमारियों से भी निजात आदमी पाता है और इन चीज़ों से भी क्या होता है, दूर रहता है। ये भी मैं आपको बात बताता हूँ, मुझे नेट चलाना नहीं आता था, मैंने अपने घराना से सीखा है, अपनी बेटी से। मैं एक दिन नेट चला रहा था
इंडिया के एक पादरी था, वो एक बात बता रहा था कि मैं किसी के घर पे दावत पे गया, ये बात गौर के साथ सुनने वाली है, जिसने बातें करनी है वो बाहर चला जाए, ये गौर के साथ आपने बात सुननी है। वो पादरी को किसी ने दावत पे बुलाया तो ऐसे ही उनका बच्चा जो है सीढ़ियों से गिर गया। वो खाना खा रहे थे, उसको अस्पताल लेकर चले गए, पैसों का पैकेट जो था वो टेबल पर ही पड़ा रहा। तो उन्होंने क्या कहा, पारी साहब आप खाना खाकर ये चाबियां हैं लाभ कर चले जाना। पारी साहब ने कहा कि ये पैकेट पैसों का पड़ा हुआ है, मैं इसका क्या करूं। उसने क्या किया, खुदा का कलाम देखा, उसके अंदर रख दिया। वो पादरी चला गया, उसको वैसा काम पड़ गया जैसे हमारे पारी साहब हैं, जब मैं हूँ, मैं पंजाब चला जाता हूँ, जब पारी साहब मुल्क से बाहर चले जाते हैं या पंजाब चले जाते हैं, तो वो पादरी चला गया, उसने कलाम में पैसे रख दिए कि इनको ये पता चले कि पारी साहब जो है, हमारी माने जो है वो कलाम खुदा में रख कर चले गए हैं। पारी साहब को काम पड़ गया, वो चले गए। अभी वो जब आए अस्पताल से वापस तो उन्होंने बोला हमारी कितनी दर है, रकम पड़ी हुई थी। तो हुआ ऐसे कि उन्होंने किसी से बात नहीं की, आपस में उन्होंने बात की, दो तीन लोगों को बोला कि हमारे घर में पारी साहब आए थे, उन्होंने क्या किया, हमारे पैसे ही साथ ले गए। पारी साहब कुछ अरसे के बाद आए, वो औरत बहुत ही खुदा परस्त थी, तो उसने कहा मैं पारी साहब की फिर दावत करूंगी, तो पारी साहब को मैं पूछूंगी कि हमारी यहाँ पर रकम पड़ी हुई थी। पारी साहब की दावत की, पारी साहब ने खाना खाया और बोला पारी साहब उस वक्त हमारा बच्चा गिरा था, हम उसको अस्पताल लेकर चले गए थे, तो आप वो हमारे पैसे क्या किया, आपने साथ ले गए। पारी साहब बहुत ही अफसोस के साथ उधर क्या कहते हैं कि मुझे अफसोस है ऐसे लोगों पर जो खुदा का कलाम नहीं खोलते, और रो पड़े पारी साहब। उन्होंने बोला बाइबल आपकी है घर पे, बोला जी है, बोला लेकर है। उसके ऊपर मिट्टी धूल ऐसे लगी, उसको बोला खोलो इसको, खोला तो वो पैसों का बंडल उसके अंदर। ये हमारी वसीयत के अंदर ऐसा क्यों है, हम खुदा का कलाम भी सुनते हैं, यहाँ पर पारी साहब बाहर से भी आते हैं, वो खुदा का कलाम बयान करते हैं, लेकिन हम सुनते, किसी पे शक करना, किसी पर उंगली उठाना जो है खुदा के कलाम के मुताबिक ये सही नहीं। जब बात वो अगर औरत वो घराना अगर हर रोज अपने घर में बाइबल पढ़ता, बाइबल खोलता, उनके पैसे उनको क्या होता, मिल जाते, वो खुदा के खादम पर कभी भी शक ना करते। उस खादम के लिए जोर से ताली दी जाए जिसके लिए जो है खुदा के घर में भी आप आते हैं और खुदा के कलाम को भी जो है पढ़ा करें। मेरी बस बात इतनी सी होती है और इतनी ही मैं बात करता हूँ। जब मुझे कहीं पर बोला जाता है कि अपने चर्च में ये चीज़ें जो है बयान करो, तो हम सब का काम ये है कि हम अपने बच्चों को ऐसी तालीम दें, उनकी ऐसी बुनियाद बनाए ताकि वो कभी भी ऐसी गलती जो है वो ना करें। क्या बहुत ही माजरत के साथ मुझे ऐसी बात बोलनी नहीं चाहिए, क्योंकि मैं खादम हूँ। मेरे लिए मुसलमानों की भी बेटियां बहनें जो है वो मेरी बेटी और मेरी बहनें हैं। क्या हमारे लड़के नौजवान नहीं हैं? हमें क्यों नौजवान लड़के घरों लोगों के पसंद आते हैं? हमें अपने आप में रहना चाहिए, हमें अपने गोल गतारे में रहना चाहिए, उसके बाहर हमें नहीं निकलना चाहिए। अगर मेरी किसी को बात बुरी लगी हो तो मुझे माफ़ करना। मैं जो सच्चाई है वो मैं हमेशा बयान करता हूँ और करता रहूँगा। ये मुझे खुदा ने इख्तियार दिया है, मुझे हिम्मत और ताकत मेरे खुदा ने बख्शी है। ज़रूर जो है कि अपने घरों पर ये तालीम जो है ये इसी तरह बड़े सख्त होकर जो है अपनी बहन बेटियों को ये चीज़ें बताने की ज़रूरत है। और दूसरा, चर्च के जो है कैलेंडर है, बेटा शमन और एक बेटा बाहर बैठेगा, एक एक खानदान अपना नाम लिखवा कर एक एक ही कैलेंडर जो है वो लेकर जाए। जिसके घर पे नहीं पहुंचे वो पारी साहब और मैं हर घराना में जाकर देंगे। जितने भी आए हैं वो कैलेंडर बाहर से लेके जाना। शुक्रिया। मैं खुदा बाप का शुक्र अदा करता हूँ
آج کے دن کے لیے، سبت دن کے لیے کلام میں لکھا ہے کہ 6 دن تو کام کاج کرنا اور 7ویں دن کو تو سبت کا دن ماننا. اور لکھا ہے کہ مبارک ہیں وہ لوگ جو میرے پھاٹکوں پہ میرا انتظار کرتے ہیں. اور یہ بھی لکھا ہے کہ تیرے وسیلے سے تو نہ کرانا جو ہے وہ نجات پائے گا. میں خدا باپ کا شکر ادا کرتا ہوں ساری زندگیوں کے لیے. میرا ایمان ہے کہ جتنے بھی لوگ خدا کے گھر میں آتے وہ یہاں سے خالی نہیں جاتے بلکہ ڈیروں برکات ان کے ساتھ جاتے ہیں. میری بات ہے خدا باپ سے کہ اگر ایک فرد بھی موجود ہے خدا کے گھر میں تو خدا ہم پورے کے پورے گھرانے کو برکت بخشے. باقی خدا کے قابل سے میری درخواست ہے کہ وہ آئیں اور ہمارے ہفتہ وار جو عبادت کے پروگرام ہیں اس کے بارے میں وہ بتائیں گے اور کلام برکات انہی کے وسیلہ سے میں آپ سب کے لیے خداوند کا شکر گزار ہوں جو خداوند کی حضوری میں موجود ہیں. اور ہمارا ایمان ہے کہ ہم ایسے ہی اگر خداوند کے ساتھ وفادار رہتے ہیں تو نہ صرف خداوند ہماری زندگی میں ہمیں برکت دیتا ہے بلکہ وہ برکت ہمارے گھرانوں اور پھر میرے بعد میری اولاد میں بھی خداوند ٹرانسفر کرتا ہے. اس لیے ہم خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں آج کے اس کے مبارک دن کے لیے جو اس نے ہماری زندگی میں بخشا تاکہ ہم خداوند کی حضوری میں آ سکیں. خداوند کا شکر ادا کرنے والوں کو گزرے ہوئے سارے ہفتے کے لیے، ان ساری باتوں کے لیے، ان ساری نعمتوں اور برکتوں کے لیے جو خدا نے میری اور آپ کی زندگی میں کی ہے. اور اسی طرح سے آنے والے ہفتے کو بھی ہم خداوند کے پاک ہاتھوں میں سونپنے والے ہوں کہ خداوند اسی طرح سے ہماری بڑی رہبری رہنمائی کرنے والا اور ہمیں اسی طرح سے اپنے نام اور اپنے خاص جلال کے لیے استعمال اور خرچ کرنے والا. جس عبادت میں آپ شریک ہیں وہ اتوار کے روز صبح 9 بجے کی جاتی ہے اور اسی طرح کی کلیسیا عبادت جو ہے وہ جمعے کے روز شام 7 بجے کی جاتی ہے. اور پھر ہم منگل کے دن کسی ایک گھرانہ کے وسیلہ سے خداوند کی حضوری میں جمع ہوتے ہیں. شکر گزاری کا وقت اور موقع ہوتا ہے تاکہ ہم اپنی شکر گزاریاں، دعائیں اور التجائیں خداوند کی حضوری میں رکھنے والے ہوں. آنے والی جو منگل کی ہماری میٹنگ ہے وہ ہمارے خزانچی صاحب ہیں بھائی کیسر، ان کے گھرانہ میں ہوگی. اور آپ سب جتنے یہاں پر موجود ہیں آپ سب کو دعوت ہے ضرور خداوند کے لوگوں کے ساتھ ان کی شکر گزاری میں شامل ہو کر ہم خداوند اپنے زندہ خداوند کا نام جو ہے وہ مبارک کرنے والے اور اس کی شکر گزاری میں شامل ہو کر شکر گزاری کرنے والے. اسی طرح سے جو پیر کا دن ہے اس میں ہماری بہنیں جو ہیں ان کی رفاقت خواتین کی میٹنگ ہوتی ہے اور میں خداوند کا شکر ادا کرنا چاہتا ہوں ان ساری بہنوں کے لیے جو آتی ہیں جو خداوند کے کلام اقدس کو سیکھتی ہیں اور پھر نہ صرف خداوند کے کلام کو سیکھتی ہیں بلکہ اپنے گھرانوں، اپنے بچوں تک بھی خدا کے کلام اقدس کو پہنچانے کی کوشش کرتی ہیں. اور پھر اسی طرح سے ہم خداوند کے نہایت شکر گزار ہیں جو ہماری ٹیچرز ہیں. خداوند کا ہم شکر ادا کرنا چاہتے ہیں. سنڈے اسکول ٹیچرز وہ کافی بچوں پر محنت کرتے ہیں، انت تک محنت کرتے ہیں. ہماری تھوڑی سی جستجو، ہماری تھوڑی سی کوشش ہے کہ اگر ہم اپنے بچوں کو خداوند کی حضوری میں خدا کے قدموں میں بھیجیں گے اور اگر ہم نے ان کی بنیاد خداوند پہ حقیقی طور پر قائم کر دی تو جس طرح خدا کے کلام اقدس میں لکھا ہے کہ اپنے بچے کی اس راہ پر تربیت کر جس پر اسے جانا ہے تاکہ وہ بوڑھا ہو کر بھی اس سے نہ پھرنے والا. اگر ان کی بنیاد آج اچھی رکھی جائے گی تو آپ خداوند میں ہوتے ہوئے یہ یقین کر سکتے ہیں، اطمینان کر سکتے ہیں کہ آپ کی اولاد کو کوئی بھی خدا سے دور لے کر جا نہیں سکتا. یہ میری اور آپ کی تھوڑی سی محنت ہے جس کا بہت بڑا پھل خدا ہماری زندگیوں میں ہمیں دے سکتا ہے. اس لیے جو پیرنٹس ہیں ان سے میں درخواست کرنا چاہتا ہوں اپنے بچوں کو سنڈے اسکول ضرور بھیجیں. ٹیچرز بہت محنت کرتے ہیں اور آپ دیکھتے ہیں کہ بچے یہاں پر اگر کھڑے ہوتے ہیں کسی کے سامنے کھڑے ہونا آنا جو ہے وہ بڑا مشکل ہوتا ہے. ایون کہ بچوں کے لیے تو بالکل ناممکن ہے. لیکن ہم خداوند کا شکر ادا کرتے ہیں کہ یہ ہمت جو ہے یہ اسی طرح سے ہی اگر پاتے جائیں گے تو خدا انہیں آنے والے دنوں میں اس کلیسیا میں اور اچھا رتبہ دے کر اور اچھی پوزیشنز دے کر
अपने खुदा के घर में ही हो सकता है खुदा ने इस्तेमाल और खर्च करने का। मेरी ये दुआ है कि आप जब अपनी पर्सनल दुआ करते हैं तो इन सारी इबादत को, इन सारे कामों को जो खुदावंद के पाक नाम से किए जाते हैं, आप जरूर इन्हें दुआ में याद रखने वाले हो, ताकि इन सब के वसीला से खुदावंद का नाम इज्जत और जलाल पाने वाला। आए हम आकर पर अपने सरों को झुकाएं, अपनी आंखों को बंद करें, हम दुआ करेंगे। सब तरफ खुदा की हज़ूरी में झुक जाएं और हर एक आंख खुदा उनकी हज़ूरी में बंद हो जाने वाली हो। हम दुआ करेंगे बड़ी संजीदगी के साथ। गर्व के खालिक हमारे जिंदा आसमानी बाप, दिल के अथाह गहराइयों से खुदावंद आपका शुक्र करते हैं, आपकी तारीफ करते हैं। जिंदा खुदावंद खुदा, तू जो अपने वादों के मुताबिक हमारे दरमियान उतरा हुआ और मौजूद है, तेरी हजूरी के लिए, तेरे तख्त लग जाने के लिए, तेरे पाक रूह के लिए खुदा, जो हमारा अच्छा उस्ताद है, जो हमें सीखने और सिखाने के सारे खुदा अमल में हमारी बड़ी रहबरी रहनुमाई करता है, जो खुदा तेरे कलाम के भेदों को खुदावन हम पर आश्कारा करता है। हम तेरा शुक्र अदा करना चाहते हैं खुदावन तेरे मुबारक दिन के लिए जो आज तूने हमारी जिंदगी में बख्शा है। खुदावन हम तेरा शुक्र अदा करना चाहते हैं खुदावन, गुजरे हुए सारे हफ्ता भर में खुदा आपने हमारी बड़ी रहबरी रहनुमाई की, हमें अपने हाथों में खुदावन तूने संभाला और खुदावन अपनी बरकतें हमारी जिंदगी में बख्शी हैं। खुदावन तेरे लोग होते हुए, खुदावन तेरी चिरागा की भेड़े होते हुए खुदावन तेरा शुक्र अदा करना चाहते हैं। और खुदावन हम तुझसे मोहब्बत करते हैं, हम तुझसे प्यार करते हैं खुदावन, जिस तरह तू खुदावन हमसे प्यार करता है और अपनी भेड़ों को खुदावन नाम बनाम जानता है। हम तेरा शुक्र करते हैं खुदावन तमाम तरघरानों के लिए जो तेरी हजूरी में मौजूद है, तेरा खादम होते हुए एक एक बेटे, एक एक बेटी पर, तमाम तरघराना पर यीशु के नाम से खुदावन तेरा पाक पवित्र हाथ बढ़ते हुए देखना चाहता हूँ। तेरी कुदरत, तेरा जलाल, तेरी हशमत और तेरे अजीब और बड़े बड़े काम और मौजज़ात खुदावन चाहता हूँ इन जिंदगियों में खुदावन रूनुमा और जाहिर होने वाले हो। हम तेरा शुक्र अदा करते हैं खुदावन खुदा, तू जो हमारे ईमान पर गौर करता है, तू जो हमारी जिंदगियों में ईमान को ढूंढना चाहता है। और लिखा है खुदावन खुदा तेरे कलाम मुक़द्दस में कि बगैर ईमान के खुदावन तुझे पसंद आना नामुमकिन है। बख्शे खुदावन हमें अच्छे ईमानदार बना, ताकि खुदावन दिन ब दिन और रोज बरोज खुदावन तेरे कलाम मुक़द्दस के वसीला से हमारा ईमान तुझ जिंदा खुदावन में पुख्ता होता रहे। खुदावन हम तुझ में और तू हम में खुदावन कायम रहता हुआ, जिस तरह खुदा डाली दरख्त में कायम है खुदावन, इसी तरह से खुदावन हमें भी अपने साथ खुदावन कायम और दायम रहने का बड़ा भारी फजल इनायत कर, ताकि खुदावन हम तेरे साथ खुदावन इसी तरह से लगे रहे और खुदावन तुझसे जोर पाकर खुदावन तेरी जिंदा गवाही को पूरी दुनिया तक पहुंचाने का वसीला और सबब ठहरने वाले हो। खुदावन हम बहुत कमजोर हैं, खुदावन हम चाहते हैं कि हमारी सारी कमजोरी तो जिंदा खुदावन में तेरी शाज़ोरी में खुदावन बदलने वाली हो। और खुदा हमें अपना जोर देकर, अपनी कुव्वत देकर, घरानों को खुदा को बरकत देकर अपने नाम और जलाल के लिए खुदा उठा खड़ा कर। इन जिंदगियों के वसीला से चाहता हूँ खुदावन इन जिंदगियों का सारा जलाल तो जिंदा खुदावन को पहुंचने वाला हो। एक एक जिंदगी को छू, एक एक खुदा बदन और रूह जो खुदा तेरे करीब में मौजूद है खुदा एक एक खुदा बदन को छूना और खुदा बरकत देना, ताकि खुदा हम इसी तरह से तेरी वफादारी को अपनी जिंदगी में कायम रखें और खुदावंद तेरे कदमों से कभी भी जुदा ना होने वाले। हम तेरा शुक्र अदा करना चाहते हैं, तेरे घर से किए जाने वाले सारे कामों पर खुदावंद तेरी बरकत को मांगते हैं, सारी इबादत पर खुदावंद तेरी बरकत को मांगते हैं, जो खुदा तेरे लोगों के लिए उनकी रूहानी तरक्की और खुदावंद तुझ में बढ़ोतरी के लिए खुदावंद की जाती हैं। हम तेरा शुक्र अदा करना चाहते हैं और एक एक जिंदगी के लिए खुदावंद तेरी बरकत को मांगते हैं। जो घराने खुदावंद तेरी जिंदगी में आए हैं, एक एक को छूना और खुदावंद तू कसरत की बरकत देना, छोटों से लेकर बड़ों तक एक एक जिंदगी को खुदावंद तू छू कर खुदावंद तू बरकत देने वाला। जो घराने खुदा किसी भी वजह से खुदावंद आज हमारे तक शामिल नहीं हुए, उन्हें भी खुदावंद तेरी पाक हुजूरी में खुदावंद ले आता हूँ। सारी खुदावंद अबलीसी रुकावटों को, सारे खुदावंद अबलीसी बंदरों को यीशु
के नाम से खुदावन तोड़ता हुआ उन्हें आजाद करके खुदावन अपना फजल इनायत करना खुदावन के वो तेरे कदमों में हमेशा झुकते रहे और खुदावन जिंदगियों का सारा जलाल भी कुछ जिंदा खुदावन को पहुंचने वाला हो। तेरा शुक्र अदा करना चाहता हूँ तमाम तर खुदावन हाथों के लिए जो तेरी हजूरी में खुदावन खुले, इस सारे हदिये नजराने पर खुदावन तेरी शुक्रगुजारी करते और तेरी बरकत को मांगते हैं खुदावन खुदा, जहाँ कहीं भी इस्तेमाल हो खर्च हो तेरे नाम के जलाल और तेरे नाम की बढ़ोतरी के लिए खुदावन होने वाला हो। खुदावन अपने लोगों को दुगना चुगना खुदा वापस लौटा कर खुदावन तू बरकतों पर बरकतें देना, ताकि खुदावन ये घराने हमेशा तेरी वफादारी में बढ़ने वाले। हम तेरा शुक्र करते हैं, हम तेरी तारीफ करते हैं खुदावन। अगर कलीसिया में से कोई भी खुदावन किसी मुश्किल में है, परेशानी में है, बीमारी में है, खुदावन अपना पाक हाथ उन जिंदगियों पर बढ़ा, तेरे पाक लहू की बार यीशु के नाम से खुदावन जिंदगी के इर्द गिर्द लगाते हैं, तेरी कुदरत को, तेरे जलाल को यीशु के नाम से उन जिंदगियों में खुदावन आशिकारा होते हुए और जाहिर होते हुए खुदावन देखना चाहते हैं। अपनी कुदरत के वसीला से, अपने हाथों को बढ़ाने के वसीला से, छूने के वसीला से खुदावन अपनी कुदरत का इजहार कर उन जिंदगियों को खुदावन मुकम्मल तौर पर तंदुरुस्ती, शिफा और ईमान की मजबूती देकर खुदावन को अपने नाम में उठा खड़ा करने वाला, ताकि खुदावन वो जिंदगियां तो जिंदा खुदावन में बचें और खुदावन जिंदगियों में तेरी जिंदा गवाही यीशु के नाम से खुदावन पैदा होने वाली हो। हम तेरा शुक्र करते हैं, हम तेरी तारीफ करते हैं। जब तेरी हजूरी से खुदावन वापस लौटते हैं तो खुदावन तू घनेरी बरकत देकर खुदावन हमें वापस लौटाना। सारी हमदो सना सताइश और प्रस्तिश के लिए तेरा शुक्र अदा करना चाहते हैं, क्योंकि खुदावन ने इंसान को बनाया इसलिए है कि हम खुदावन के शुक्र अदा करने वाले हो। खुदा तेरे कलाम में में लिखा है कि तू ऐसे परस्तार ढूंढता है जो रूह और सच्चाई से खुदा तेरी प्रस्तिश करने वाले हो। खुदा हम नाचीज नकम्मे खुदा तेरे लोग, लेकिन तेरा शुक्र अदा करना चाहते हैं कि जब तेरी हजूरी में आ जाते हैं खुदावन, तो खुदा कि हम खुदावन यीशु के वसीला से खुदावन तुझे बाप कहने का हक पाने वाले। हम तेरा शुक्र करते हैं, हम तेरी तारीफ करते हैं। जिंदा खुदावन खुदावन एक एक जिंदगी के साथ होना, एक एक जिंदगी को बड़ी बरकत देना, उन हाथों को बरकत दे जो खुदावन सालों पर बजाए गए, उन गलों पर खुदावन तेरी बरकत हो जिन्होंने तेरे नाम और तेरे जलाल में अपनी आवाजों को तेरी हजूरी में बुलंद किया। तेरा शुक्र खुदावन खुदा, इसी तरह से हमें खुदावन वफादार बनाना, बल्कि बख्शना खुदावन के हम जान देने तक भी खुदावंद आपके वफादार रहने वाले हो। बड़ी बरकत दे और हमें अपनी बरकत के साथ खुदावंद अपनी पाक हजूरी से खुदावंद रुखसत फरमा, क्योंकि ये दुआ हम तेरे प्यारे बेटे अपने खुदावंद यीशु मसीह के नाम के वसीला से मांग लेते और बड़ी ईमान के साथ पा लेते हैं। जिससे हमें यूं दुआ करना सिखाई, हमारे बाप तुझे आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें दे, और जिस अपने कर्ज के कर्ज माफ करते हैं